बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं सरदार मारूफ साहब के साथ। लीगी कारकुन हैं, सोशल वर्कर हैं, कोटली से इनका ताल्लुक है। सरदार मारूफ साहब, कोटली के ऊपर बात करेंगे क्योंकि कोटली से बराह रास्त मुखातब है और तमाम जितने भी अहबाब है, अगर आपको प्रोग्राम पसंद आए तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और साथ साथ प्रोग्राम को शेयर भी कीजिएगा। लाइव इस वक्त हम आपके साथ हम हाजिर हैं। सरदार मारूफ साहब, कोटली में 5 मेंबरान असम्बली ने वजारत के लिए हल्फ उठा लिए हैं। सर, क्या फ़ायदा होगा सर कोटली को, कोटली शहर को क्या फ़ायदा होगा सर? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं फैसल मनीर आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे आज का जो मौजू आज़ाद कश्मीर के अंदर जो एक 26 रुकनी काबीना जिसका हल्फ हुआ, सबसे पहले तो मैं तमाम वज़राए हुकूमत जिन्होंने हल्फ उठाया आज़ाद रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर, मैं सबसे पहले तो उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये आज़ाद कश्मीर के अंदर PDM में मुस्लिम लीग नून की हमायत और पीपल्स पार्टी की हमायत से हुकूमत बनी है। प्राइम मिनिस्टर चौधरी नवारुल हक साहब ऑलरेडी 2 इससे पहले वजारतें, एक सीनियर मिनिस्टर रिटायर्ड कर्नल वकार अहमद नूर साहब और फैसल राठौर साहब जो है पहले इसके अंदर जो अब 28 लोग हो गए हैं। सब को लोगों को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। तो दूसरा आपने कहा जी कि इसका कोटली को क्या बेनिफिट होगा। आप मुझसे ज़्यादा बेहतर समझते हैं। आप पूरी आज़ाद कश्मीर बिलखुसूस ज़िला कोटली के तमाम जितने भी अदारे हैं उनके इंटरव्यूज़ भी करते हैं, उनके मसाइल पे भी बात करते हैं। आजकल आपने स्पोर्ट्स पे बड़ा काम किया, सिकंदर हयात स्पोर्ट्स स्टेडियम, उस हवाले से मैं यहाँ से बात शुरू करूँगा। जो सिकंदर हयात स्पोर्ट्स स्टेडियम जो आज़ाद कश्मीर के साबिक़ वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब ने जिसका इफ्तिताह किया, एक नामुकम्मल स्टेडियम का इफ्तिताह किया। प्राइम मिनिस्टर लेवल के बंदे को ऐसे काम नहीं करनी चाहिए। अब नई हुकूमत PDMA की हुकूमत बन चुकी है और 5 वज़राए हुकूमत ऑलरेडी, इसमें 2 पहले भी वज़राए हुकूमत रह चुके हैं, एक मलिक ज़फ़र साहब और चौधरी अखलाक साहब और तीसरे अंसर अब्दाली साहब। 2 वज़राए हुकूमत का कोटली से इजाफा हुआ। पीपल्स पार्टी के बने नकियाल से चौधरी हाजी जावेद इकबाल बडानवी और दूसरे चढ़ोई से जो है ना चौधरी यासीन साहब के साहबजादे आमर यासीन जो है ना, मैं इन दोनों को जो नए बने, पहले तो ऑलरेडी जो है अब ये PTI के थे, अब PDMA के साथ इन्होंने भी अलायंस कर लिया है। तो ये अब 2 जो लोग नए जिन्होंने वजारतें उठाई हैं, इकबाल चौधरी हाजी इकबाल बडानवी साहब और आमर यासीन साहब, ये नौजवान है। आमर यासीन मिक्सचर का कोटली को क्या फायदा होगा? मिक्स काम हो गया है, कोई पता नहीं चल रहा कौन हो, किसका काम होगा किसका नहीं होगा, लोग किधर जाएंगे। अब सियासी वर्कर है शहर के अंदर बैठे हुए, ये क्या है सर? आम आदमी जो है इसके ऊपर तनकीद कर रहा है, आम आदमी कंफ्यूज है इसके ऊपर। मेरी बात सुने, ये जो आज़ाद कश्मीर के अंदर आपने कहा मिक्स काम हो गया है, ये 3 लोग तो ऑलरेडी जो एक पीपल्स पार्टी के और मुस्लिम लीग नून ने जब PDMA ने प्राइम मिनिस्टर को नॉमिनेट किया, वोट दिए, तो ऑलरेडी चौधरी नवारुल हक साहब ने कहा था कि मैं आज़ाद हसीयत से आज इलेक्शन लड़ूं, मेरा इस पार्टी के साथ PTI के साथ कोई तल्लुक नहीं है। बात फैसल, ये जो हमारे लोग होते हैं ना सियासी, जो वज़राए हुकूमत, जिस तरह आज़ाद कश्मीर के अंदर ये इक़्तिदार के बगैर नहीं रह सकते। आज जो हल्फ हुआ है ना और जो PTI के लोग इसके साथ शामिल हुए, ये वो बात सच साबित हुई। पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर के एंकर पर्सन और मुख्तलिफ जगहों पे जो बात होती है कि ये लोग इक़्तिदार के बगैर नहीं रह सकते। जिन लोगों ने दोबारा वजारतें ली हैं असूली तौर पर तो उन्हें अपनी पार्टी के साथ स्टैंड करना चाहिए, जो एक राइट्स बनता है, असूल बनता है कि स्टैंड लेना चाहिए था, क्योंकि वो तो PTI के टिकट पर इलेक्शन जीतकर असेंबलीज के अंदर आए, अवाम ने उनको मैंडेट दिया। लेकिन फिर जो है वो नजरअंदाज हुआ है। बहुत सारे लोग आपको लाइव देख रहे हैं। नाज़रीन, आप सरदार मारूफ साहब लीगी कारकुन हैं, आप इनसे सवाल कर सकते हैं। आप सबको हम सवाल में शामिल करेंगे। सरदार मारूफ साहब से बराह रास्त आप सवाल कर सकते हैं। आपके कमेंट्स आप करें प्लीज, हम इनके सामने सवाल रखेंगे। शहर को सर क्या फायदा होगा, किसके काम होंगे किसके काम नहीं होंगे? सर, आप कहते हैं ना कि शहर नजरअंदाज हुआ है, कोटली शहर कोई नजरअंदाज नहीं हुआ। कोटली शहर से जो इस वक्त मेंबर असम्बली है आज़ाद कश्मीर के, वो हैं चौधरी यासीन साहब, वो पीपल्स पार्टी के प्रेसिडेंट भी हैं। उनके बेटे को ऑलरेडी मिनिस्ट्री दे दी।
चौधरी यासीन साहब प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट हैं, प्रेसिडेंट के कैंडिडेट हैं, वो मिनिस्टर लेवल के कैंडिडेट थे ही नहीं, पहले वो ऑलरेडी सीनियर मिनिस्टर रह चुके हैं। अगर वो वजीर बनते तो कोई मसला नहीं था, लेकिन मैं ये वसूख से कहता हूं कि चौधरी यासीन साहब यहाँ के एमएलए हैं, उन्होंने वोट लिए हुए हैं। जिला कोटली के अंदर तमाम तर एडजस्टमेंट, तमाम तर कामकाज, तमाम तर जो फैसले डिसीजन होंगे वो चौधरी यासीन साहब की मर्जी के मुताबिक होंगे। ये गलतफहमी है लोगों को कि कोटली को नजरअंदाज कर दिया गया है। चौधरी यासीन साहब पीपल्स पार्टी से उनका तल्लुक है और पीडीएमए का आजाद कश्मीर के अंदर हिस्सा है, ठीक है। अब कोटली के वो एमएलए हैं और मेंबर कानून साज असेंबली हैं, उनकी मर्जी के मुताबिक ही यहाँ काम होंगे। ये लोगों को गलतफहमी है कि अब चौधरी यासीन साहब इस जिले में किसी और की जो है ना जो ये चलने देंगे। इस डिस्ट्रिक्ट के होली सोली इंचार्ज जो ज्यादातर जितने भी काम, तबादले, तकर्रियां, सियासी एडजस्टमेंट, ये वो आप समझते हैं वो चौधरी यासीन साहब के। वुज़रा की सर एक फौज है नून लीग का, इसके ऊपर मौक़िफ़ बहुत मुख्तलिफ था। नून लीग कैसे मान गई ये बिल आखिर अपने इक़्तिदार के लिए? नून लीग और फारूक हैदर साहब जो अपनी इस पॉलिसी पे, साबका पॉलिसी को उन्होंने कैसे तब्दील किया? वुज़रा की एक फौज जो है वो फिर से जमा हो गई है रियासत के अंदर। नून लीग ने असल जो आज़ाद कश्मीर के अंदर सबसे पहले तो सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब पीटीआई के प्राइम मिनिस्टर बने, उसके बाद सरदार तनवीर इलियास साहब बने। उसमें एक बड़ी प्रॉब्लम थी कि 14 या 15 आप आज़ाद कश्मीर के वुज़रा हुकूमत बना सकते थे, लेकिन अगर नून लीग ने तवील मशावरत के बाद ये डिसीजन किया, अगर आज भी 15वीं आईनी तरमीम न की गई तो ये असम्बली शायद पहले तो 6 महीने और 1 साल चली है ना, शायद ये 1 माह भी ना चल सके। ये मैं चौधरी नवार उल हक साहब की दूरअंदेशी को, उनकी जो अंदेशी है, उन्होंने बड़ी लंबी तवील, ये 2 माह हो गए हैं आज़ाद कश्मीर के अंदर अदम एतमाद के बाद वो प्राइम मिनिस्टर बने थे। 2 माह के बाद जो नायल हुए थे आज़ाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर सरदार तनवीर इलियास, उनके बाद उन्होंने ओथ भी लिया 2 वुज़रा के साथ 2 माह। उन्होंने बड़ा अच्छा बोल्ड स्टेप बजट लेकर आज़ाद कश्मीर के अंदर अच्छा बजट पेश किया। अगर जो नवार उल हक साहब महसूस कर रहे थे और उनके साथ साबिक़ वज़ीर आज़म राजा फारूक हैदर साहब, शाह गुलाम कादर साहब, चौधरी यासीन साहब, लतीफ़ अकबर साहब, चौधरी मजीद साहब, सीनियर मोस्ट सीनियर लोग, बरिस्टर सुल्तान महमूद साहब, अगर वही सिस्टम अगर कंटिन्यू रखा गया तो शायद ये भी हुकूमत, ये भी प्राइम मिनिस्टर 1 माह भी ना चल सकते। इसलिए मेरी बात मुकम्मल होने, इसलिए उन्होंने इस कैबिनेट को जो अंदर तोसी किया है। अब तकरीबन 27 बंदे आज़ाद कश्मीर के लिए अदम एतमाद के लिए चाहिए होते हैं। 27 से ज्यादा तो यहाँ वजीर बन गए हैं, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। बात दुरुस्त है सर, जबरदस्त बात आपने की। एक तरफ बेरोजगारी, नौजवान बेरोजगार हैं, रियासत की सूरत को इतनी अच्छी नहीं है, दूसरी तरफ वुज़रा की फौज, वुज़रा की अय्याशियाँ, इसके ऊपर सरदार मारूफ क्या कहते हैं? ये जो आज़ाद कश्मीर के वुज़रा, ये लोग तकरीबन आज़ाद कश्मीर के जो हालिया इलेक्शन हुए जो उसमें वोट लेकर असम्बलीज के अंदर गए, इन्हें खुद सोचना चाहिए, रोड मॉडल खुद बनना चाहिए, इनको अपने अखराजात कम करने चाहिए। जिस तरह आज़ाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर चौधरी नवार उल हक साहब ने प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटरी के अखराजात कम किए, और जो इससे पहले जो छोटी ईद गुजरी है विदाउट प्रोटोकॉल वो अपने घर चले गए और कोई लाओ लश्कर के साथ वो नहीं निकलते। इन सब को अपने टीम कैप्टन, जो इनका इस वक्त टीम कैप्टन आज़ाद कश्मीर के अंदर चीफ एग्जीक्यूटिव है चौधरी नवार उल हक साहब, उनके जो है ना पीछे चलना चाहिए। उनके जो जिस तरह उन्होंने कफ़ायत शारी से आज़ाद कश्मीर के अंदर अपने अखराजात कम किए विदाउट प्रोटोकॉल, वो अपने घर के, आज देखते हैं ये वुज़रा हुकूमत जिन्होंने हल्फ उठाया, क्या ये भी विदाउट प्रोटोकॉल अपने घरों में आते हैं? सदा साहब, हमारे नौजवानों को अक्सर इनसे बड़े गिले शिकवे होते हैं, सोशल मीडिया के ऊपर एक बोलचाल मचा हुआ है, तनकीद हो रही है। आप भी समझते हैं कि हमारे मेंबरान असेंबली जो खुदगर्ज और गैर संजीदा हैं, लोगों की तरह आप भी ऐसा सोचते हैं? नहीं, ये गलत बात है। हमारे जो मेंबरान असेंबली हैं, अल्लाह ताला ने उनको ऊपर करम किया, फजल किया, वो लोगों ने उनके पास मैंडेट है, हर हल्के से 30-30, 20-20, 25-25 हज़ार लोगों ने उन पर इत्मीनान किया। वो मुंतखब करदा मेंबर असेंबली है, उनके पास मैंडेट है। सब लोग जो असेंबली मेंबर बनता है वो इंतहाई जिम्मेदार होता है,
غیر ذمہ دار کونسلر کو یہاں ووٹ لوگ نہیں دیتے. یہ آزاد کشمیر پڑھے لکھے لوگوں کا خطہ ہے. فیصل منیر دیکھے کوڑلی سے فار ایگزامپل میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں. فار ایگزامپل ملک ظفر صاحب راج مال سے، میں ان کو بھی مبارکباد دیتا ہوں، آج راج مال کے دوستوں کو بھی مبارکباد دیتا ہوں. ظفر ملک انتہائی جو ہے نا سنجیدہ، اور انہوں نے اپنے دور اقتدار میں آ کر راج مال کے اندر بہت کام کیے. ڈاکٹر انصر ابدالی صاحب، اس کے بعد ابھی نئے جو نیو کمنگ منسٹر بنے ہیں چودھری یاسین صاحب کے بیٹے، چلو وہ شاید اتنا تجربہ نہ رکھتے ہوں لیکن چودھری یاسین صاحب بڑا تجربہ رکھتے ہیں. حاجی جاوید اقبال بڈانوی صاحب. پانچوں وزراء ایک پارٹی سے نہیں ہے، شہر کے اوپر قبضے کی ایک جنگ ہوتی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اختیارات کے حوالے سے 5 وزراء آپس میں لڑیں گے، جھگڑیں گے، ایک کنٹروورسی پیدا ہوگی ان وزراء کے اندر؟ نہیں یہ کو نہیں کنٹروورسی اس لیے نہیں پیدا ہوگی. ان کو پتہ ہے پاکستان کے اندر جو سیاسی صورتحال ہے اس کو دیکھ کر انہوں نے ان چیزوں کو اڈاپٹ کیا ہے. اب اگر کنٹروورسیز پیدا ہوتی تو یہ جو پی ٹی آئی کے لوگ تھے، یہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر الیکشن جیت کر آئے تھے، انہیں وزارتیں ہی نہیں لینی چاہیے تھی، اپوزیشن میں بیٹھ جاتے. لیکن یہاں ان کو پتہ ہے اقتدار ہر بندہ اپنے ڈومین میں رہ کے کام کرے گا، جو جس کے پاس منسٹری ہوگی وہی کام کرے گا، یا حلقے کے اندر محدود ہو کر کام کریں گے. ایک دوسرے کے کاموں میں مداخلت نہیں کرتے. بڑے جو ہے نا ماضی میں ہم نے دیکھا یہ ہوشیار لوگ ہیں، کافی ان چیزوں میں جو ہے نا ان کو تجربہ ہے. حکومت نے سر کامیاب بلدیاتی الیکشن کروائے، کونسلرز کے پاس فنڈز نہیں ہیں، میئر کے پاس فنڈز نہیں ہیں. اب سمجھتے ہیں کہ اب کابینہ جو ہے وہ مکمل ہو چکی ہے تو کونسلرز نیچے لیول تک جو وہ فنڈز آئیں گے لوگوں کے کام ہوں گے سر؟ یہ بات نہیں ہے، یہ لوگوں کو پہلے ہی پتا تھا. اکثر جو ہے نا انٹرویوز میں جو ہے نا حکومتی وزراء کہتے تھے کہ کونسلرز کو جو ہے نا جو کام ہے، کونسلرز کو خود اپنی جو ہے نا جن لوگوں سے انہوں نے منڈیٹ لیا ہوا ہے ان کو تھانہ کچہری ہو گیا، اپنی وارڈز کے اندر جو چھوٹی سٹریٹس ہیں، گلیاں ہیں، جو لوکل باڈیز کے فنڈز ہوتے ہیں، میونسپل کارپوریشن اور جو لوکل باڈی لوکل گورنمنٹ کے تھرو جو فنڈز آتے ہیں ان کو خود لے کر اپنے حلقے کے اندر کام کروانے چاہیے. کیا کسی وزیر کے جو اختیارات ہیں کسی ڈسٹرکٹ کونسل کو مل سکتے ہیں، یا کسی منسٹر کو منسٹر کے اختیارات کسی میئر کو مل سکتے ہیں؟ یہ پاسبلٹی نہیں ہے. یہ سارے لوگ ممبران اسمبلی جو جیتے ہوتے ہیں یا منسٹر ہوتے ہیں ان کی بیرون منت ہوتے ہیں، انہی کی وجہ سے ان کو ٹکٹ ملتے ہیں، چاہے مسلم لیگ نون کا کوئی کونسلر ہے، چاہے پیپلز پارٹی کا یا پی ٹی آئی کا. یہ حلقے کے جو ایم ایل اے صاحبان ہوتے ہیں ان کی بیرون منت ہوتے ہیں، انہی کی وجہ سے الیکشن جیت کر آتے ہیں. معروف صاحب، آپ بھی اپنی وارڈ کے اندر بڑے مضبوط امیدوار تھے، آپ نے کونسلر کے لیے اپلائی ہی نہیں کیا. کونسلرز کا کیا مستقبل ہے؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ کونسلر بیچارے سر پیٹتے رہ جائیں؟ نہیں، یہی بڑی بات ہے کہ لوکل باڈیز کے جو ہے نا 36 ایئر اچھے سیاسی ورکر ہیں، وہ تو کام کروا رہے ہیں، آج بھی کام کروا رہے ہیں. مرکز میں مجموعی طور پر 26 ڈال کے آج اور 2 پچھلے 28 وزراء ہو چکے ہیں سر. بہت بڑی فوج ہے، یقیناً اب انقلاب آ جانا چاہیے آزاد کشمیر کے اندر. بات یہ نہیں ہے کہ یہ 28 لوگ اگر صحیح طریقے سے، اگر خلوص نیت سے، یہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم ان پر کرم ہوا ہے کہ ان کو دوبارہ کچھ لوگوں کو وزارتیں ملی ہیں، وہ کام کرے، ڈیلیور کرے، آزاد کشمیر کے ایشوز و مسائل پر کام کرے. میں آپ کو بتاتا ہوں کوڑلی کے مسائل. اس وقت کوڑلی کا سب سے بڑا ایشوز ہے صاف پانی، پینے کا صاف پانی یہاں لوگوں کو نہیں مل رہا. یہاں بجلی کا بڑا ایشوز ہے، آئے روز سٹرائکس، ہڑتالوں کے لیے کال مجھے بھی آتی ہیں. یہاں لوڈ شیڈنگ بلا وجہ ہوتی ہے. یہ گلپر ہائیڈرو پروجیکٹ بنا ہوا ہے، اس کی بجلی وافر مقدار میں. اور سب سے بڑا ایشو جو ہے کوڑلی کے اندر ڈی ایچ کیو ہاسپٹل ہے، وہاں پر انتہائی جو ہے لوگوں کے ساتھ بہت ہی ظلم ہوتا ہے. کوئی اچھے طریقے سے یہاں ٹریٹمنٹ نہیں ہوتی. جو بھی بندہ فار ایگزامپل یہاں آتا ہے اس کو پنڈی ریفر کر دیا جاتا ہے. اور ایمرجنسی کے اندر میرا متعدد بار جانے کا اتفاق ہوا، وہاں اتنا برڈن ہوتا ہے. ایم ایس جو ہے نا ایک بندے کو وہاں ڈیوٹی لگی ہوتی ہے، جو فیمیلز کو بھی دیکھتا ہے، میلز کو بھی دیکھتا ہے، ایمرجنسیز کو بھی دیکھتا ہے، او پی ڈی کو بھی دیکھتا ہے. وہاں ایمرجنسی یہ ڈی ایچ کے ہاسپٹل کی بلڈنگز کے لیے ان کو کام کرنا چاہیے، جو 5 وزرائے حکومت ہے. اور اس کے بعد جو ہے نا لوگوں کی جاب کریٹ کے لیے بات کرنی چاہیے. پاکستان سے یہ دیکھیں نا، میں نے بجٹ پیش ہونے سے پہلے لکھا تھا کہ آزاد کشمیر کے ضلع کوڑلی کا سب سے بڑا ضلع ہے اور 6 ممبران اسمبلی ہیں. یہ کتنے میگا پروجیکٹ لے کر آتے ہیں. یہ کوڑلی کے اندر کتنے بریجز بناتے ہیں، کتنی اچھی جو نئی سڑکیں بناتے ہیں، ہاسپٹلز کے لیے کیا ڈیولپمنٹ کرتے ہیں، اس کی اپ گریڈیشن کے لیے، اس کی بلڈنگز کے لیے وہ کیا کرتے ہیں، لوگوں کی سہولت کے لیے.
کالجز کے لیے یونیورسٹیز کے اندر کتنی سہولیت میگا پروجیکٹ ہے نا اجتماعی جو ہے چیزیں ہیں اور لوگوں کو پانی آج بھی نہیں ملتا بلیا محلے کے لوگ اکثر شہنواز بٹ صاحب نے پوسٹیں لگائی ہوتی ہیں شیخ عاشق صاحب نے پوسٹیں لگائی ہوتی ہیں آپ آئی راؤز دیکھتے ہیں نا یہ ہارٹ آف سٹی کوٹلی آزاد کشمیر جو ہے نا سب سے بڑا ضلع ہے اور یہ سب سے بڑا ریونیو جو جنریٹ جو ہوتا ہے وہ کوٹلی حلقہ 1 سے ہوتا ہے تو یہ دوری جو ہے نا یہاں چودھری یاسین صاحب نے یہاں سے الیکشن لڑا ہے تو یہ اگر اس جو ہے نا اب ان کی حکومت آ گئی اگر یہ 3 سالوں میں اگر ڈیلیور نہ کر سکے تو آپ کو پتہ ہے کہ کوٹلی کے لوگ جو ہے نا وہ کیا رزلٹ دیتے ہیں اس لیے ان کے اوپر بڑی بھاری ذمہ داری ہے ان کے پاس اختیارات بھی ہیں پرائم منسٹر بھی ان کی مرضی سے بنایا اور انہوں نے ہی جو ہے نا اس کو چودھری انوار الحق صاحب کی سپورٹ کیا ہے آپ دیکھتے ہیں کہ وہ کوٹلی کے اندر کتنے جو ہے نا کام کا جو کاج کرواتے ہیں اور کوٹلی کے اندر کتنی بہتری لے کر آتے ہیں کتنی ڈیولپمنٹ لے کر آتے ہیں تو نوجوان نسل جو ہے ہماری بے روزگاری کا میں یہاں جو پرائم منسٹر آزاد کشمیر ہیں ان سے میں گزارش کروں گا اور چودھری یاسین صاحب سے بھی گزارش کرتا ہوں اور راجہ فاروق حیدر صاحب آلریڈی وہاں کھرٹا جو ایک سانحہ ہوا ہے یونان کشتی میں 28 لوگ ہمارے جو اس سانحہ کے اندر شہید ہوئے ہیں پرائم منسٹر کو وہاں جانا چاہیے وہاں ان کے لوگوں کے ساتھ آزار تعزیت کرنے کے لیے جانا چاہیے وہ آزاد ریاست جموں و کشمیر کے پرائم منسٹر ہیں اور انہوں نے لوگوں نے ان کو ووٹ دے کر منتخب کیا ہے کھرٹے کے اس وقت 2 ممبران اسمبلی ان کو ووٹ دیا ہوا ہے چودھری انوار الحق صاحب کو پرائم منسٹر کو امیجنٹلی فوری طور پر آ کے وہاں داد رسی کرنی چاہیے جو تعزیت کرنی چاہیے اور مالی امداد جو غریب لوگ ہیں ان کا پیکیجز کا بھی اعلان کریں اور پاکستان کے جو نوسرباز جنٹ ہے اس پہ اور زیادہ ایکشن لیں ان سے ریکور کر کے پیسے بھی دلوائے جائیں میں یہاں اگر میری وساطت سے آپ کے اس پروگرام کی وساطت سے جو پرائم منسٹر سیکریٹریٹ کے لوگ اگر سنتے ہو میری بات کو سنتے ہوں تو چودھری انوار الحق صاحب کو کھرٹا اتنا دور نہیں ہے ایک ہی ڈویژن کے اور کھرٹا اور بمبر ایک ہی ڈویژن کا بمبر سے وہ اسمبلی ممبر ہے اور مظفر آباد کے اندر بیٹھے ہوئے یا کشمیر کے کوسٹ سے 2-3-4 گھنٹے کا سارا سفر ہے انہیں فوری آنا چاہیے تھا یہ میرا گلہ شکوہ ہے مطلب پرائم منسٹر سے اور پرائم منسٹر کے جو اس وقت ایڈوائزری سٹاف ہے تو پھر بھی وہ ہمارے پی ڈی ایم اے کے مشترکہ پرائم منسٹر ہیں پرائم منسٹر کو جو ہے نا کھرٹا جانا چاہیے اگر فار ایگزامپل اگر ان کو شاید ٹریولنگ کے اندر یا سفر کرتے ہو پرابلم ہو تو بائی ایلی بھی جا سکتے ہیں وہ ان کے پاس یہ ان کو مطلب سورس ہے اور وہ جہاز بھی استعمال کر سکتے ہیں بائی ہیلی کاپٹر کے ذریعے بھی وہاں جا سکتے ہیں تو لہٰذا یہ آزاد کشمیر کے وزرائے حکومت جو 26 اور 28 جو پہلے 2 تھے تمام لوگوں کو پرائم منسٹر کی قیادت میں تمام وزرائے حکومت کو کھرٹا جا کر وہاں جو لوگ ہیں ان کے گھروں میں جا کر حوصلہ جو ان کی حوصلہ افزائی ہوگی آزار تعزیت کریں یہ بہت بڑا سانحہ ہے آزاد کشمیر کے اندر آخری سوال آپ سے کریں گے اچھی گفتگو کی ہے لوگوں کا فیڈ بیک آتا رہے گا سمجھتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے اندر وقت پر الیکشن ہوں گے یہ سیٹ اپ اینڈ تک چلے گا یا اس سے پہلے یہ سیٹ اپ ٹوٹ جائے گا میں اس کو یہ سمجھتا ہوں آزاد کشمیر کے اندر بر وقت ان ٹائم الیکشن ہوں گے میں آپ کو ایگزامپل دینا چاہتا ہوں پاکستان کے اندر بھی بڑے لوگوں کو جلد بازی تھی بہت ہی جلد بازی میں پاکستان کے جو تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں انہوں نے دیکھے اپنی جو ہے نا کہ پی کے کی اسمبلی کو توڑا اس کے بعد پنجاب کی اسمبلی کو توڑا اس کے بعد اسمبلی جو خود اسمبلی کے اندر سے استعفے دے کر باہر بیٹھ گئے آج اس کا کیا نتیجہ نکلا وہ پارٹی پی ٹی آئی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہے اور پاکستان کے اندر بے شمار اینکر پرسن جو بیٹھ کے شام کو یہ کل الیکشن ہوں گے پرسوں اب یہ ہو گیا وہ ہو گیا پاکستان کے اندر بھی جو معیار جو اسمبلی کی جو میعاد مدت ہے وہ اگست میں پوری ہو رہی ہے اگست کے اندر جو ہی میعاد مدت پوری ہوگی اور کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا جو ہے نا اعلان کریں گے کہ نگران حکومت بنے گی اور پورے ان ٹائم پاکستان کے اندر جس طرح الیکشن ہوں گے اسی طرح آزاد کشمیر کے اندر بھی بر وقت الیکشن ہوں گے صدر صاحب جاتے جاتے مکس اچار بنا ہے اسمبلی کے اندر تنقید ہو رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر اس کے اوپر سردار معروف صاحب کی ذاتی رائے کیا ہے لوگوں کو کیا پیغام دیں گے تنقید کرنے والے کو کیا کہیں میں اس لیے
फैसल मनीर तनकीद नहीं कर सकता। मैं जो आज़ाद कश्मीर के अंदर जो कैबिनेट बनी है, जो हुकूमत बनी है, उस PDMA का मैं हिस्सा हूँ। मैं मेंबर मरकजी मजलिस मला मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर हूँ। और वो तनकीद करता है तो वो उसकी ज़ाती राय है। मैं तो इस हुकूमत को, इन लोगों को डिफेंड करूंगा। मेरा जो काम बनता है, या तो हम इसका हिस्सा ना बने, हमें अपोजिशन में बैठ जाना चाहिए था। हमें भी, हमारे हिस्से में भी 5 वजारतें आई हैं। मैं मुस्लिम लीग नून के राजा सदीक साहब को, अपने सरदार आमर अल्ताफ साहब को, अहमद रजा कादरी साहब को और अपना कर्नल वकार अहमद नूर साहब को, जो भी हमारे जितने भी हमारे मुंतखब मेंबर थे, 5 वजारतें हमें मिली है। मैं तमाम मुस्लिम लीग नून के ये शुक्रिया अदा करता हूँ, आज़ाद कश्मीर के प्रेसिडेंट शाह गुलाम कादर साहब का, मियां नवाज शरीफ साहब का। अब हम भी इसके जो है ना शेयर होल्डर है। और जिला कोटली के अंदर, बिलखुसूस हल्का कोटली के अंदर इस वक्त मुस्लिम लीग नून के जो है ना लोग, मैं यहाँ जिला कोटली के लोगों को बिलखुसूस, जो आज मैं मुस्लिम लीग नून के कारकुन वर्करों को ये पैगाम देना चाहता हूं, अगर माजी में हमारे अंदर रिफ्लेक्शन ना होती, इंतशार ना होते, तो आज हमारे लोग भी मेंबर असम्बली अगर होते तो वो भी आज जावेद इकबाल बडानवी की तरह, आमर यासीन की तरह और 3 वज़राए हुकूमत चौधरी अखलाक साहब की तरह या अपना अंसर अब्दाली साहब की तरह, वो भी अगर हमारे दरमियान इख्तलाफ न होता तो वो भी आज मिनिस्ट्री का, वज़रा का जो इस हल्फ में, वो भी हल्फ उठाते। आज से मेरे मुस्लिम लीग नून के कारकुन वर्कर जिला कोटली से यही पैगाम है, अपने आपस के अंदर अपने अंदर इत्तेफाक, इताद, यकजहती पैदा किए। ये बड़ा तकलीफ दे आज का दिन है हमारे लिए कि हमारे हिस्से में कोई वजारत नहीं आई जिला कोटली। और क्यों नहीं आई? कि हमारा एक मेंबर असम्बली इस वक्त आजाद कश्मीर के अंदर जिला कोटली का कोई नहीं है मुस्लिम लीग नून का। अगर मुस्लिम लीग नून का आज MLA होता तो वो फर्स्ट प्रायोरिटी पे सीनियर मिनिस्टर होता, जो है, या उसको भी तगड़ी वजारत मिलती, वजीर बल्दियात, शहरात और वजीर सेहत जैसी वजारत मिलती। आज कोटली के कारकुन वर्कर मुस्लिम लीगियों से मेरा यही है, तमाम तार माजी के इख्तलाफात को भूल कर, ये तकलीफ दे दिन है आज देखिए, अगर हमारे पास MLA नहीं है, अगर आज हमारा MLA भी होता तो कल जश्न की तैयारियां हम भी करते और मुस्लिम लीगी कारकुन भी करते कि जब मुस्लिम लीग नून का मिनिस्टर, जिस तरह आज चौधरी यासीन साहब पीपल्स पार्टी के लोग जश्न मना रहे हैं, PTI के लोग जश्न मना रहे हैं, आज मुस्लिम लीग नून सिर्फ मुबारक की हद तक, जिला कोटली के अंदर हम मुबारकबाद देने की हद तक तो बात है, लेकिन आज हम बड़े दुख और तकलीफ की वजह से कि माजी में जो हमारे अंदर इख्तलाफ थे, इंतशार था, जो पार्टी के अंदर रिफ्लेक्शन था, उसको बाला ताक रख कर इस दिन को नेक्स्ट ये दिन ना आए, मुस्लिम लीग नून को मुनज़्ज़म, मुत्तहिद और यकजा करें। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।